में उसकी इजाज़त नहीं रही। मुझे लगता है जैसे गुंडा राज बहुत ज़्यादा हो गया है। उनको मरियम नवाज बहुत पसंद है, उनकी तकरीर करने का अंदाज़ बड़ा पसंद है कि जनाब वो बड़ा अपने आप को बड़ा अच्छा कैरी करती हैं और वगैरह वगैरह। तो पाकिस्तान की मारूफ अदाकारा सबा कमर बड़े खूबसूरत तरीके से जियो न्यूज पर बैठकर एस्टेब्लिशमेंट की गुंडागर्दी पर बात कर रही हैं। सबा कमर का कहना था, पूरी दुनिया में अगर आप किसी चीज से मुत्तफिक नहीं होते तो आपको एहतजाज का हक दिया जाता है, लेकिन पाकिस्तान में लगता है गुंडा राज है। अगर हम अपने हक के लिए आवाज़ भी उठाना चाहते हैं, जो कि हमारा हक है, पर हमें उसकी इजाज़त नहीं है। इस वीडियो को देखकर अंदाजा होता है कि अब चाहे कोई इमरान खान का हामी है या मुखालिफ, सब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि इमरान खान को जेल में रखना जुल्म है और इमरान खान की रिहाई फौरन होनी चाहिए। ये हकीकत है कि कौमी हीरो को नाहक जेल में कैद रखना पाकिस्तान की तौहीन है और इसी गुंडा राज की शक्ल बलूचिस्तान में रोज देखने को मिलती है। ये रियासत अपनी वहशत और दरिंदगी की इंतहा को पहुंच चुकी है। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म जुबैर बलोच की जबरी गुमशुदगी के खिलाफ जारी धरने पर बराह रास्त फायरिंग और खवातीनों बच्चों पर तशद्दुद किया गया। ऐसी खुली बेगैरती दुनिया में कहीं देखने को नहीं मिलती। बलूचिस्तान में एक नहत्ती औरत बंदूकों वालों के सामने खड़ी हो गई। हम गोली या बंदूक से नहीं डरते, खुदा हमारा भी है, सिर्फ पंजाबियों का नहीं। पाकिस्तान के दिलों से बंदूक का खौफ खत्म हो चुका। अल्लाह कैसे जलील करता है। 3 सालों में मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने ISI और MI से इमरान खान और PTI के खिलाफ जितनी भी साजिशें करवाई, वो तमाम की तमाम बेनकाब हुई और दुनिया भर में एक्सपोज भी हुए और पाकिस्तानियों के सामने इनका नंगापन भी जाहिर हो गया, मगर इसके बावजूद अपने ढीठपन से बाज नहीं आ रहे। इमरान रियाज खान भी आजकल क्रीज से बाहर निकलकर शॉर्ट्स लगा रहे हैं। अपने ताज़ा तरीन व्लॉग में एंकर इमरान रियाज खान का कहना है, हुकूमत के शदीद घबराने का वक्त हुआ चाहता है। रिचर्ड जो कुछ कह रहा है वो इनफरादी हैसियत से नहीं कह रहा, बल्कि पूरी ट्रंप इंतजामिया उसके पीछे खड़ी है। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट कभी अमेरिका के खिलाफ नहीं जा सकती, लेकिन हमारी हुकूमत ने अब बयानिया बनाना शुरू कर दिया है कि जब भी कोई मुल्क पाकिस्तान में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी पर बात करे, इसको हमारे एटमी असासे खतरे में करार देना है और वावीला करना है कि ये कौमी सलामती का मसला है। हाफिज नईम को मुंह तोड़ जवाब देते हुए इमरान रियाज खान का कहना है, हाफिज नईम और रहमान को जेल में कैद लीडर से इसराइल मुखालिफ गारंटी चाहिए, मगर हुकूमत में बिठाए जो बाइडन के चमचों और एस्टेब्लिशमेंट से वो मुतमईन हैं। एस्टेब्लिशमेंट की लगातार खिदमत में जमात इस्लामी का भी अलग अपना मकाम है। शहजाद अकबर का अपने ताज़ा तरीन व्लॉग में इंकिशाफ करते हुए कहना है, आसिम मुनीर को मरियम नवाज बहुत अच्छी लगती हैं। वो उनकी तकरीरें सुनकर खुश होते हैं। उनका कहना है वो अपने आप को बहुत अच्छा कैरी करती हैं। आसिम मुनीर शहबाज शरीफ के इताअत से बहुत मुतमईन है। बेशक बिलावल ने भी इताअत में कोई कसर नहीं छोड़ी, लेकिन जनरल आसिम मुनीर समझते हैं बिलावल दिल से उनकी इताअत नहीं करते, जबकि शहबाज शरीफ और मरियम नवाज उनकी दिल से इताअत करते हैं और मरियम नवाज उनको अच्छी लगती हैं। नून लीग गुनाह बे लज्जत का शिकार है। इख्तियारात उसके पास है नहीं, इज्जत भी नहीं है, मैंडेट भी अपना नहीं। नून लीग की शोहरत उसकी जिल्लत में लिख दी गई है, इस मकाम पर जाकर गिरी है। इमरान खान का अडियाला जेल में गुफ्तगू करते हुए कहना है, आप मुल्क की सरहदों की फिक्र करें। एस्टेब्लिशमेंट या किसी बाहर के मुल्क के कहने पर डील नहीं करूंगा। बनी गाला में हाउस अरेस्ट नहीं होऊंगा, बल्कि मुकदमात का सामना करूंगा। 2.5 साल से मुकदमात भुगत रहा हूँ, डील की जरूरत नहीं। उनका मजीद कहना था कि 9 मई की साजिश पहले से तैयार की गई। 9 मई उन्होंने किया जिन्होंने CCTV फुटेज चुराई हैं। साल 2024 का आगाज 13 जनवरी के मनहूस फैसले से हुआ था और एक मनहूस मुनसिफ की सोच से हुआ था। बल्ला छीनने का फैसला ऐसा था जिसने पाकिस्तान के इलेक्शन को तबाह बर्बाद कर दिया और जिसका खुमियाजा हम आज भी भुगत रहे हैं। और आज अदलिया जहाँ खड़ी है उसकी वजह भी 13 जनवरी का फैसला ही है। 2024 के आखिरी चंद घंटे बचे हैं। ये पूरा साल इमरान खान ने जेल की सलाखों के पीछे गुजारा है, जिसकी जिंदगी का एक एक लम्हा कीमती था। हमने उसे 500 दिनों से ज्यादा जेल में बंद किया हुआ है और इमरान खान को 2024 कौन वापस लुटाएगा। पंजाबी की कहावत है कि जब अल्लाह ताला ने किसी को सजा देनी होती है तो उसको लाठी नहीं मारता बल्कि उसकी मत मार देता है। अल्लाह ताला ने मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी कुछ ऐसा ही किया है। पिछले 2.5 सालों में उन्होंने जो भी कदम उठाया वो अपनी अना की तस्कीन और ताकत के गरूर में था, लिहाजा हर बलंडर उनके गले पड़ता गया। आज हालात ये हैं
کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے پاس اسلحہ و بارود کے ڈھیر لگے ہیں مگر طاقت ان کے ہاتھوں سے پھسل چکی ہے۔ وہ اپنی بنیادی قوت کھو چکے ہیں، اپنی طاقت کا خوف کھو چکے ہیں، اپنی وقت کھو چکے ہیں، قدر و منزلت کھو چکے ہیں۔ آج اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں ڈنڈا تو نظر آتا ہے مگر سامنے سر جھکائے انسان نہیں، بلکہ مزاحمت کی لاکھوں آوازوں کا شور نظر آتا ہے۔ طاقت کے بے جا استعمال نے ان کی طاقت کا خوف اور ان کی قوت ختم کر ڈالی ہے۔ قوم کے خلاف اعلان جنگ کر کے ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے قوم کی نظروں میں اپنی وقت ختم کر ڈالی ہے اور نفرت کا وہ ذخیرہ سمیٹا ہے کہ جو ان کی بنیادوں کو کھوکھلا کر رہا ہے۔ ایک گرتی دیوار سے زیادہ ان کی اہمیت نظر نہیں آتی۔ آج اسٹیبلشمنٹ نہ حکومت سنبھال سکتی ہے، نہ سیاست، نہ اندرونی معاملات پہ ان کا کوئی کنٹرول ہے اور نہ ہی بیرونی حمایت میسر ہے، نہ خارجہ پالیسی کا کچھ علم ہے اور نہ ہی معیشت کے حوالے سے کچھ کرنے کی سکت۔ مسلط ٹولوں کے ذریعے جابرانہ تسلط برقرار رکھنے کی کوشش میں اول مینڈیٹ پہ ڈاکہ اور پھر پرامن جدوجہد کا رستہ روکتے ہوئے نہتے مظاہرین پر گولیاں برسا کر اپنی بوکھلاہٹ اور شکست کا اعلان بھی کر دیا اور قومی و بین الاقوامی سطح پر سخت مزاحمت اور رد عمل کا شکار بھی ہو گئے۔ اب نہ آگے جانے کا راستہ نظر آتا ہے، نہ پیچھے ہٹنے کا۔ لے دے کر اڈیالہ جیل میں رنگ پرنگی آفرز پہنچائی جاتی ہیں جو روزانہ ٹھکرا دی جاتی ہیں۔ اگر اسٹیبلشمنٹ کی شکست خوردگی دیکھنی ہو تو فوجی ترجمان کی حالیہ پریس کانفرنس سن لیں۔ خوف، بکھلاہٹ اور ڈر جھلکتا دکھائی دے رہا تھا، شکست خوردگی اور بے بسی عیان تھی۔ تاریخ عمران خان کی حقیقی آزادی کی تحریک کو عوامی فتح کے نام سے یاد رکھے گی، جبکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور کارپتریوں کو بطور عبرت کے مثال کے ایک شخص کو گرانے کی کوشش میں جرنیل سیاسی مافیا اخلاقیات کی آخری حدوں سے بھی گر گئے۔ لیکن عمران خان تو آج بھی پورے قد سے کھڑا ہے، تاہم اسٹیبلشمنٹ اور ان کی کٹ پتلیوں کو اپنی بقا کی فکر لاحق ہے۔ عمران خان کے نام پر کراس لگانے والے آج اس کی منتیں کر رہے ہیں کہ بس ہمیں ریسکیو کر لو۔ اس کے نام پہ میڈیا میں پابندی لگانے والے اس کا ذکر نہ مٹا سکے، بلکہ اب تو وہ ایک شخص ان کے اعصاب پر سوار ہے۔ اسٹیبلشمنٹ اور اس کی کٹ پتلیوں نے اپنا جابرانہ تسلط بچانے کے لیے کیا کیا جبر نہیں ڈھایا، کیا کیا فسطائیت نہیں مچائی، کیا کیا سفاکت نہیں دکھائی، مگر عمران خان آج بھی مقبول ترین ہے۔ اس کی جماعت ملک کی نمائندہ جماعت اور قومی حمایت کی حامل ہے، جبکہ انہیں خود کیا ملا؟ اسٹیبلشمنٹ اپنی طاقت کھو بیٹھی، وقت کھو بیٹھی، اندرونی و بیرونی حمایت کھو بیٹھی، فیصلہ سازی اور بیانیے کا اختیار کھو بیٹھی اور اب کاروبار بھی کھو رہی ہے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ہاتھ چند ماہ کا ذلت امیز اقتدار آیا، مگر ہمیشہ سے سیاست سے بے دخلی مقدر بن چکی اور وہ آج اپنی بقا کے لیے ایک دوسرے کے گریبان پھاڑ رہے ہیں۔ ٹاؤٹ صحافی منیب فاروق کا کہنا ہے، خبر کی بنیاد پر آپ کو بتا دوں، عمران خان باہر نہیں جائیں گے، نہ وہ جانا چاہتے ہیں اور نہ ہی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ان کو باہر بھیجنا چاہتی ہے۔ جب تک عمران خان 9 مئی کا چیپٹر کلوز نہیں کروائیں گے، اپنی سلیٹ صاف نہیں کریں گے، آج کی خبر ہے کوئی پالیسی تبدیل نہیں ہوگی۔ اگر عمران خان کو جیل میں رکھنا آپ کی مجبوری ہے تو پھر آپ کا پولیٹیکل سٹیٹس ختم ہو چکا۔ جو حکمران جماعت یہ سمجھتی ہو کہ اگر اپوزیشن لیڈر باہر آ گیا تو میری حکمرانی کو خطرہ ہے تو ان کو حکومت چھوڑ دینی چاہیے۔ شاہد خاقان عباسی کا منہ توڑ جواب۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت کو اپنے موقف سے پیچھے ہٹنا پڑے گا، اس بات کا اعتراف کریں کہ آپ سے ملک نہیں چل رہا۔ سیاست کا مقصد کسی کو جیل میں ڈالنا یا نکالنا نہیں ہوتا، ہم جائیں گے، سب کے پاس پیر پکڑیں گے۔